बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे, हंस रहे मुस्कुरा रहे होंगे। अल्लाह पाक आप सबको इसी तरह हंसता मुस्कुराता रखे, आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, ये मेरी वो दिल से दुआ जो डेली आप लोगों के लिए लेकर आती हूँ, क्योंकि दिल से जो दुआ निकलती है, बात निकलती है, वो असर रखती है। मैं हूँ आप लोगों की होस्ट, आपकी दोस्त, आप सबकी फेवरेट कहकशां फैसल, और आप लोग मुलाहिजा फरमा रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो जिसका नाम है मुस्कुराती सुबह। जी हाँ जनाब, मुस्कुराती सुबह का बाकायदा आगाज हो चुका है और आज मैं थोड़ा लेट हो गई क्योंकि ट्रैफिक मामूल के मुताबिक जो है आज भी जैम था, बहुत प्रॉब्लम्स हुई। मैं 9:30 पे यहाँ पहुंची, बाल भी जल्दी जल्दी में बनवाए, पता नहीं सही बने होंगे या नहीं, बट डजंट मैटर। आप लोगों से एक ऐसा ताल्लुक जुड़ चुका है, चाहे बाल बने हो या ना बने हो, डेली शो टाइम पे शुरू करना है और ये मेरा आप लोगों से वादा है। बढ़ते हैं आज के टॉपिक की जानिब। आज हमारा मौजू है नाज़रीन, हम लोग आपको स्टोरी टेलिंग की तरीके से मैं बताती हूँ ताकि आप लोग भी रिलेट कर सकें। जब हम छोटे होते हैं, हमारे घर में एक बच्चा ऐसा होता है जिसका बचपन से ये ख्वाब होता है कि मैं बड़ा होकर बाहर जाऊंगा, चाहे उसको ऑस्ट्रेलिया जाना हो, चाहे उसको कनाडा जाना हो, चाहे उसको यूके जाना हो, चाहे उसको यूएसए जाना हो। उसका ये ख्वाब होता है कि मैं अपनी फैमिली की किफालत के लिए एक ऐसा स्ट्रॉन्ग पर्सन बन के साबित होऊंगा, क्योंकि जब मैं वहां पर कमाऊंगा ऑटोमेटिकली मेरी फैमिली जो यहाँ पे स्टैब्लिश हो जाएगी। लेकिन उसको जब बाहर जाना होता है, उसके चक्कर में वो बहुत सी मेहनत करता है, उसके घर वाले सब मिलकर मेहनत करते हैं। खवातीन जो है वो इतना ज्यादा, माएँ बहनें जो है वो कभी अगर पैसों का बंदोबस्त नहीं हो रहा होता, कोई कमेटी डालते हैं या कभी कभी अपना जेवर भी बेच देते हैं, जेवर बेच के उनको बाहर जाने की कोशिश करवाते हैं। लेकिन जब वो सारी कोशिशें हो रही होती हैं तो उनको ये समझ नहीं आ रहा होता कि हमारा पहला स्टेप क्या होगा, हमें पहला कदम कौन सा बढ़ाना है, किन लोगों के पास जाना है। और अगर वो लोग सही मिल गए तो उनकी किस्मत, अगर उनको लोग गलत मिल गए तो वो जो सारी मेहनत होती है, बचपन से जो एक ख्वाब होता है जो उन्होंने पिरोया हुआ होता है मोतियों की तरह, वो सारे ख्वाब जो है वो टूट जाते हैं। पाकिस्तान में अक्सर बेशतर आप लोगों को पता है ऐसा होता रहता है। लेकिन आज मेरा ये मकसद है आप लोगों को बताने का कि आज आप लोगों की मुलाकात ऐसे लोगों से करवाएंगे, आप लोगों को ऐसी कंपनी से मिलवाएंगे जहां पर आप लोग ये समझ लेंगे कि भाई यहाँ पर जाने से हमारे सारे ख्वाब मुकम्मल हो सकते हैं। तो बढ़ते हैं अपने टॉपिक की जानिब, अपने गेस्ट से आपसे मुलाकात करवाती हूँ। सोनिया की अनिल हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि जनरल मैनेजर है, को फाउंडर है थिंक हायर कंसल्टेंट से। अस्सलाम वालेकुम सोनिया। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक ठाक, आप कैसी हैं? बिल्कुल ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक यू फॉर कॉलिंग अस। यो वेलकम। इन्हीं के साथ साथ इनके हस्बैंड अनिल ख्वाजा साहब भी मौजूद हैं, जो कि सीईओ को फाउंडर हैं थिंक हायर कंसल्टेंट से। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सर? वालेकुम सलाम, कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। वेलकम करती हूँ आप दोनों को मुस्कुराती सुबह में। सबसे पहले मुझे ये बताइए, आपको आने में कोई प्रॉब्लम तो नहीं, ट्रैफिक वगैरह जैम था? आज क्योंकि आई थिंक पाकिस्तान न्यूजीलैंड का मैच भी है, इस वजह से काफी ट्रैफिक जैम रहा है। वो तो सर वो तो कभी कभी होता है, लेकिन अक्सर बेशतर हमारे मुल्क में ट्रैफिक जैम ही होता है। सबसे पहले मुझे बताइए सोनिया, नाम किसने सजेस्ट किया कि ये नाम होना चाहिए थिंक हायर कंसल्टेंट? अच्छा, थिंक हायर कंसल्टेंट्स, ऑफ कोर्स ये मेरा आइडिया था। यस, एंड दैट इज अ मोटो ऑफ माय लाइफ एज वेल, दैट आई डोंट वांट टू स्टक इन वन प्लेस। आई ऑलवेज वांट, मैं हमेशा पुश करती रहती हूँ अनिल को भी कि मतलब यू नो नेक्स्ट स्टेप पे चलना है, अब नेक्स्ट स्टेप करना है। तो ही इज मोर सॉर्ट ऑफ लाइक यू नो ही likes to be consistent and he likes to be like you know एक अपनी चीजों में इंटैक्ट रहते हैं, लेकिन फिर मैं थोड़ा सा पुश करती हूँ। तो this is a motto of my life as well, so yeah, I think that is my idea definitely. वाओ माशाल्लाह, मतलब ये देखिए जैसे दुनिया में हमेशा होता है कि खवातीन की ही चलती है घर में, तो यहाँ पर भी ये बात आया है खूबसूरती से कि सोनिया ने जो नाम सजेस्ट किया। कब से आगाज किया कंपनी का? 2015 जैन में हमने स्टार्ट किया था, तो माशाल्लाह अब हमें 8 years हो गए हैं इस फील्ड में जी। वाओ अनिल, आपकी जानिब आएंगे, किस चीज ने तरगीब दी कि हमें ऐसी कंपनी बनानी चाहिए जिससे जो है लोगों को मतलब फायदा हो? जी देखें, जब मैं इस प्रोसेस से गुजरा था, क्योंकि जब मैं 2010 में ऑस्ट्रेलिया गया, मुझे ये स्ट्रगल हुआ कि मुझे लाइसेंस और जेन्युइन एजेंट्स का मिलना बहुत मुश्किल हो रहा था। ओके। तो मैं कराची से ही हूँ और मैंने बहुत रिसर्च के बाद कुछ एजेंट्स से कांटेक्ट किया और उनसे भी खातिर कहा, मुझे कोई ऐसा सर्विसेज मिली नहीं। Okay. तो वंस वी वेंट बैक टू ऑस्ट्रेलिया, जब मैं ऑस्ट्रेलिया पहुंच गया, देन वी डिसाइडेड अलॉन्ग विद सोनिया कि हमें एक कंसल्टेंसी फर्म खोलनी चाहिए जो कि इन इश्यूज को जो है वो हाईलाइट करें और उसको अवेयर कर सकें। ओके, तो कौन सा पहला स्टेप है अगर किसी को बाहर जाना है, तो सबसे पहला स्टेप क्या होना चाहिए? देखिए, सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि अगर आप ऑस्ट्रेलिया जाना चाह रहे हैं तो ऑस्ट्रेलिया के लिए एक रजिस्टर्ड माइग्रेशन एजेंट होना जरूरी है। ठीक है। अगर आपने किसी से भी कंसल्टेशन लेना है, कि बहुत सारे ऐसे एजेंट्स भी हैं जो कि रजिस्टर्ड नहीं है। देन जैसे आपने प्रोग्राम के स्टार्ट में स्टेटमेंट दिया कि अगर आप कुछ ऐसे एजेंट्स से मिल गए जिससे आपने ऑब्वियसली प्रोसेस स्टार्ट कर दिया, लेकिन आपको आगे पता नहीं है कि क्या होना है, जी, सो देन यू गेट इनटू ट्रबल।
आपका जितना पैसा है सारी चीज़ें हैं वो स्कैम के थ्रू वेस्ट भी हो सकती हैं. सो इट्स बेटर कि सबसे पहले आप अवेयर हों और रजिस्टर्ड माइग्रेशन एजेंट को ढूंढें. ऑस्ट्रेलियन इमिग्रेशन की एक वेबसाइट है जिससे आप सर्च कर सकते हैं, जैसे थिंक हैक कंसल्टेंट्स हैं, अनिल ख्वाजा हैं, तो आप उसको सर्च कर सकते हैं और हम वहाँ पे वेबसाइट पे मौजूद होंगे. तो सेम एग्जैक्टली आप दूसरे एजेंट्स को भी चेक कर सकते हैं. ठीक है. तो पहला स्टेप ये कि आपने रजिस्टर्ड माइग्रेशन एजेंट चेक करना है. ओके. अच्छा, कौन सी ऐसी चीज है जो आपको दूसरों से मुख्तलिफ और मुनफरिद बनाती है? सबसे पहले तो कि पाकिस्तान में सिर्फ 4 से 5 रजिस्टर्ड माइग्रेशन एजेंट्स हैं ऑस्ट्रेलिया के लिए. ओके. सो वी आर वन ऑफ देम. वाओ. ठीक है. दूसरा ये है कि हम 8 साल से इस इंडस्ट्री में हैं. ऑब्वियसली इन मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया हम रहते भी हैं, पाकिस्तान में भी हमारा ऑफिस है, तो अक्सर ये है कि लोग हमें रिलेट कर पाते हैं. दैन हम भी सेम उसी प्रोसेस से गुजरे हैं जो कि लोग अब चाहते हैं कि जब ऑस्ट्रेलिया जा रहे हैं तो इधर वो स्टडी पाथवे या डायरेक्ट इमिग्रेशन है, तो दे कनेक्ट विद अस. सो ये हमें मुनफरिद करती है बाकी एजेंट से. ठीक है. अच्छा, लोगों को किस तरह से फैसिलिटेट करते हैं? मतलब वो आपके पास आते हैं तो कभी कभी ऐसा होता होगा कोई पहला बंदा आपके पास आ गया जो खुश नसीब है कि सही जगह पे पहुंचा, लेकिन बहुत से लोग ऐसे होते होंगे जो बेचारे पीछे से बहुत ज्यादा ख्वार होते हुए आ रहे होते होंगे, आपके पास पहुंचते होंगे, रोते होंगे कि हमने इतना मुश्किल सफर देखा. तो कभी आप ये बताइए कि उन लोगों को कौन सी ऐसी चीज देखनी चाहिए एक ऐसी कंपनी में जो कि उनकी जिंदगी जो है वो खुशियों से भर जाए, उनको प्रॉब्लम्स ना हो? अच्छा देखिए, सबसे फर्स्ट इम्पॉर्टेंट तो आपकी खुद की रिसर्च बहुत इम्पॉर्टेंट है. ठीक है. अब ऑब्वियसली इंटरनेट क्वाइट इजीली अवेलेबल है, सोशल मीडिया है, तो सबसे पहले तो आप अपनी रिसर्च करें. जैसे मैंने पहले कहा कि रजिस्टर्ड माइग्रेशन एजेंट को पहले आप चेक करें कि वेदर दे आर रजिस्टर्ड और नॉट. उसके बाद जो हमारी होती है, हम सबसे पहले क्लाइंट का प्रोफाइल असेस करते हैं. लाइक अगर कोई भी हमारे पास पर्सन आता है तो वी नॉर्मली असेस ईच एंड एवरीथिंग फॉर देम कि उनका कोई गैप तो नहीं है, उनके क्वालिफिकेशन क्या थी, कितना उन्होंने स्कोर किया है, क्या उनके इंग्लिश प्रोफिशिएंसी है. ये सारी चीज़ें चेक करने के बाद हम उन्हें एडवाइस करते हैं. कि काफ़ी एजेंट्स क्या करते हैं, जस्ट सेक ऑफ फॉर द बिजनेस, वो ये करते हैं कि क्लाइंट को वो रजिस्टर करवा लेते हैं एंड देन यू नो दे मेक द स्टोरीज एंड फिर वो वही बात है कि आप बैक एंड फोर्थ जा रहे हैं, आ रहे हैं, और अल्टीमेटली क्या हो रहा है कि आपको वो एक सर्विस नहीं मिल रही. बिल्कुल. अच्छा अनिल, जिन जगहों के आप, जिन मुल्कों के आप नाम ले रहे हैं, वहां पर जाने के लिए मिनिमम क्वालिफिकेशंस क्या होनी चाहिए? क्योंकि सोशल मीडिया पर अक्सर बेशतर ऐसे एड्स बहुत आ रहे होते हैं कि आप भले मैट्रिक पास भी हैं या पढ़ाई भी आपने नहीं की हुई तो आप आ जाइए, इतना पैसा मिलेगा. तो कितनी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए मिनिमम? अच्छा देखिए, डिपेंड करता है. ऑस्ट्रेलिया के लिए एक सिस्टम डिफाइन किया गया है. आप स्कूलिंग के लिए भी जा सकते हैं वहाँ पे, क्योंकि काफ़ी लोगों का ये है कि सिर्फ आप जब इंटर कर लें या आप अगर बैचलर्स या मास्टर्स है तो ही आप जा सकते हैं, ऐसा नहीं है. स्कूलिंग के लिए भी थ्रू आउट द वर्ल्ड या ओवर द ग्लोब सारे लोग आते हैं स्कूलिंग के लिए भी. ऑस्ट्रेलिया की एक और चीज़ बेनिफिशियल ये है कि आपको आपके साथ आपके पेरेंट या एक गार्डियन आप ले जा सकते हैं अपने साथ. तो अगर आपने स्कूल प्राइमरी या सेकेंडरी है, वट एवर स्कूलिंग यू वांट टू डू, यू कैन डू इट. अपार्ट फ्रॉम दैट आप स्टडीज़ के लिए, हायर स्टडीज़ के लिए भी जा सकते हैं, जो कि काफ़ी लोग पाकिस्तान से हायर स्टडीज़ के लिए जाते हैं. देन देयर इज़ अ पाथवे. अगर आपने परमानेंटली ऑस्ट्रेलिया माइग्रेट करना है तो आपके पास स्टूडेंट पाथवे है. अगर आप यहाँ पे स्किलफुल वर्कर हैं, लाइक इंजीनियर्स हैं, आईटी हैं, उनके लिए बहुत स्कोप है कि आप ऑस्ट्रेलिया परमानेंटली भी जा सकते हैं. ओके, वाह. जी, पर उसके लिए ओनली रिक्वायरमेंट ये है कि आपका इंग्लिश जो स्कोर है, आइल्स या पीटी जो द पियर्सन टेस्ट ऑफ इंग्लिश, ये आपने देना है और इसमें एक स्पेसिफिक स्कोर लेना है. ओके. अच्छा, लेकिन जो कम से कम क्वालिफिकेशंस है वो कितनी होनी चाहिए? ईयर 10 भी जा सकते हैं, जैसे मैंने कहा. स्कूलिंग के लिए तो अगर आप प्राइमरी स्कूल में तो भी जा सकते हैं, ठीक है. लेकिन अगर माइग्रेशन है तो माइग्रेशन के लिए आपको मिनिमम डिप्लोमा या बैचलर्स या मास्टर्स की तरफ आपको मिनिमम होना चाहिए. मिनिमम डिप्लोमा लेवल स्टडीज होनी चाहिए. ओके. और जो लोग लेबर के लिए जाना चाहते हैं वो? लेबर वीज़ा के लिए आपको ऑस्ट्रेलियन स्पॉन्सर चाहिए जो कि आपको वहाँ स्पॉन्सर करे, जो कि काफ़ी मुश्किल है. बिल्कुल जी. तो दूसरे कंट्रीज लाइक अगर आप देखें गल्फ कंट्रीज में तो काफ़ी इजीली हो जाता है आपके लिए, लेबर वीज़ास काफ़ी अवेलेबल हैं. लेकिन वेरएज ऑस्ट्रेलिया में आपको मिनिमम एक तो है कि आपके पास ऑस्ट्रेलियन स्पॉन्सर होना चाहिए, प्लस स्टिल आपकी इंग्लिश कदर बेहतर होनी चाहिए. ओके. सो मिनिमम ईयर 10 आप कह लें मैट्रिकुलेशन होना ज़रूरी है. वाओ. अच्छा, इंग्लैंड में ड्राइवर्स ने हड़ताल कर दी थी, बड़ा एक क्राइसिस आया था, वो क्या सिनेरियो था, उसके बारे में जरा बताइए. अच्छा, ऑस्ट्रेलिया में भी ऐसा हुआ है. इंग्लैंड में भी हुआ था 2008. So I remember कि कुछ झड़प हुई थी बिटवीन ऑस्ट्रेलियंस एंड इंडियंस. ओके. और इस वजह से ये हुआ था कि इंडियन एंड पाकिस्तानी जितने भी ड्राइवर्स थे उन्होंने वहाँ पे स्ट्राइक कर दिया था. वाओ. जस्ट बिकॉज के उन्हें परमानेंट रेसिडेंसी नहीं मिल रहा था. तो दैट वे ये हुआ कि काफ़ी
डिस्कशन और नेगोशिएशन के बाद दे जस्ट स्ट्राइक को उन्होंने ख़त्म किया और देन दे गेट बैक टू द नॉर्मल रूटीन. ओके, तो स्कोप क्या है ड्राइवर्स के, जो ड्राइवर के लिए जाना चाहते हैं उनका स्कोप कितना है, वो जा सकते हैं? देखिए नॉर्मली जो डिपेंडेंट वीज़ास पे जाते हैं, जैसे कि अगर स्पाउस हैं या अगर मैं हूँ और सोनिया मेरे साथ गई हुई है, तो ऑब्वियसली हमें वर्क राइट्स मिलते हैं. तो आप वहाँ पे फिर डिफरेंट जॉब्स करते हैं, क्योंकि आप स्ट्रेट अवे जाते हुए तो 3 से 4 महीने के अंदर आप जो है फॉर्मली प्रोफेशनल जॉब्स तो नहीं कर सकते. तो देन आपने फिर इस तरह से जॉब्स करनी है, कैजुअल जॉब्स करनी है, ताकि आप जीरो से ना स्टार्ट कर सकें. तो ऐसे लोग, काफ़ी लोग जो हैं उबर ड्राइवर्स और ड्राइविंग करते हैं जो वहाँ पे. ओके, सोनिया की जानिब बढ़ेंगे. सोनिया, सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद तजुर्बा क्या रहा थिंक हायर कंसल्टेंट का? लेकिन सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद तजुर्बा तो मैं ये कहूँगी कि जब हम क्लाइंट्स को सर्व करते हैं और उनके वीज़ाज आ जाते हैं, तो फिर ये खुशी जो है ना वो सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है हमारे लिए. ठीक है, तो वो ये एक मोटिवेशन है कि हमें उतना काम करना है कि हमें वी रियली नीड टू मेक श्योर कि किसी के वीज़ाज जो हैं वो रिजेक्ट ना हो या कोई भी इस तरीके से गलत चीज़ ना हो जाए. ठीक है. तो क्योंकि हमारी एक ऑफिस यहाँ पर भी है, कराची में भी है और फिर मेलबर्न में भी है, सो समटाइम्स इट गेट्स रियली डिफिकल्ट कि दोनों जगहों को संभाल के चलना, और वी नीड टू मेक श्योर कि यहाँ पे भी सारा काम जो है वो अच्छे से हो रहा हो. सो वी जस्ट ट्राई कि हम यहाँ पे भी फिर विजिट्स करते रहें और सारी चीज़ें हों. लेकिन ऑफ कोर्स जब क्लाइंट्स के वीज़ाज आते हैं तो ये सबसे बड़ा खुशी का और सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल होता है हमारे लिए. वाओ. अनिल, आप मुझे बताइएगा वीज़ा क्यों रिजेक्ट होता है हमारा? देखिए वीज़ा रिजेक्शंस की काफ़ी इसके फैक्टर्स हैं, वजूहत हैं. उसमें एक फैक्टर ये होता है कि काफ़ी लोग जो हैं अपने फ्रॉडुलेंट डॉक्यूमेंट्स जमा कराते हैं. ओके. और ये सबसे बड़ा रिफ्यूजल का रीज़न है. अपार्ट फ्रॉम दैट एक GT क्राइटेरिया होता है जिसको कहते हैं जेन्युइन टेम्पररी एंट्रेंट क्राइटेरिया फॉर ऑस्ट्रेलिया. सो आपने उसके अंदर ऑब्वियसली अपने गैप्स को फिल करना है. आपका इंग्लिश अच्छा होना चाहिए, आपके स्कोर्स अच्छे होने, प्रोफाइल वीक होने की वजह से भी काफ़ी रिफ्यूजल्स आते हैं. देन जो तीसरी रीज़न है वो आपकी है पॉलिटिकल एंड इकोनॉमिक सिचुएशन. तो पाकिस्तान जो है अनफॉर्चुनेटली वो लेवल 3 में है, हाई रिस्क कंट्री है और ऑब्वियसली पॉलिटिकली अनस्टेबल काफ़ी रहता है. इस वजह से भी काफ़ी रिजेक्शंस आ जाते हैं पाकिस्तानी क्लाइंट्स के या एप्लीकेंट्स के. मतलब बेसिक जो है वो नकली डॉक्यूमेंट्स वगैरह जो है जमा कराते हैं, इस वजह से प्रॉब्लम होती है. मतलब पढ़ा हुआ कुछ है और लिखवा दिया कुछ और आता जाता कुछ नहीं. बिल्कुल. ओके, कौन कौन से चैलेंजेस थे जिनका सामना करना पड़ा सोनिया? चैलेंजेस कौन कौन से थे? आई वुड नॉट से कि चैलेंजेस थे. ऑफ कोर्स व्हेनेवर यू स्टार्ट अ वर्क वहाँ पे चैलेंजेस और ये छोटी मोटी चीज़ें आती रहती हैं. मेरे हिसाब से कोई ऐसा चैलेंज नहीं था. जब आपको काम आता है तो फिर यू नो आई डोंट थिंक सो कि देयर इज अ चैलेंज. आप काम को एंजॉय करते हैं और क्लाइंट्स आते हैं, क्लाइंट्स एक बार देखते हैं. वी ट्राई नॉट टू डू अ लॉट ऑफ लाइक यू नो डिफरेंट मार्केटिंग स्ट्रेटजीज एंड स्टफ. जो हमारा काम मेनली आता है वो वर्ड ऑफ माउथ से आता है. तो वी ट्राई कि हम उन चीज़ों को चैलेंजेस लेकर चलें कि वी नीड टू मेक श्योर कि हमारी सर्विसेज ऐसी हों कि फिर जो नेक्स्ट पर्सन है वो नेक्स्ट पर्सन को जो है वो रेफर करे ही करे. तो दीज आर द लाइक यू नो दिस इज द स्ट्रेटजी बेसिकली. वाओ. अच्छा अनिल, हमें ये बताइएगा कौन सा ऐसा मुल्क है अभी फिलहाल जो पाकिस्तानियों के लिए मुफीद है कि वो वहां पर जाकर अर्निंग कर सकते हैं? ऑस्ट्रेलिया भी हो सकता है, यूके भी हो सकता है. आप क्या राय देना चाहेंगे? देखिए मेरे लिए तो ऑब्वियसली ऑस्ट्रेलिया वुड बी द फर्स्ट प्रायोरिटी. कुछ बेनिफिट्स हैं ऑस्ट्रेलिया के अगर आप परमानेंटली मूव होते हैं. ऑब्वियसली एक वेलफेयर स्टेट है तो मेडिकेयर आपको मिलता है, जो मेडिकल होता है आपका वो फ्री होता है फॉर ऑल योर फैमिली. तो आपने मेडिकल एक्सपेंडिचर आपके बिल्कुल जीरो हो जाते हैं. सेकेंडली वो आपको आपके बच्चे जो हैं अगर किड्स हैं तो एजुकेशन फ्री है अप टू 12, सो यू डोंट नीड टू स्पेंड एनीथिंग ऑन द स्टडीज. ओके. तीसरा ये कि अगर आप खुद हायर एजुकेशन करना चाह रहे हैं या मास्टर ऑफ रिसर्च या PhD के लिए जाना चाह रहे हैं तो एक हैक्स होता है जो कि हायर एजुकेशन लोन है जो ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट देता है टू द परमानेंट रेसिडेंट ऑस्ट्रेलियन सिटीजन्स. वो भी आप अवेल कर सकते हैं. तो थ्रू आउट आपको ये सारे बेनिफिट्स मिलते हैं ऑस्ट्रेलिया के लिए. वाओ. तो मतलब आपकी ये राय है और आपका मशवरा है कि ऑस्ट्रेलिया इज द बेस्ट? बिल्कुल. ओके, वहाँ जाना चाहिए. बिल्कुल. अपार्ट फ्रॉम दैट अगर आप देखें तो वर्क के लिए भी काफ़ी अच्छा है. उन्होंने एक लिमिट रखी हुई, मिनिमम थ्रेशोल्ड है उनका सैलरी का कि आपने इतनी सैलरी देना ज़रूरी है. कंपैरेटिवली अगर आप पाकिस्तान में देखें तो ऐसा कोई लॉ नहीं है, फॉलो भी नहीं हो रहा. अगर है भी तो वहाँ पे स्पेसिफिक है कि आपने पर आवर या पर एनम आपने इतना इनकम देना लाजमी है. ठीक है. तो इस वजह से आपको बेनिफिट होता है कि कोई एम्प्लॉयर आपको एक्सप्लॉइट नहीं करता. जो आप मेहनत कर रहे हैं उसका आपको रिटर्न मिल रहा है. ओके. और व्हाट अबाउट इंग्लैंड? क्योंकि हमारे सारे सियासतदान भी वहाँ पे इतना चार में वहाँ पे ही जाते हैं, ये क्या बात है?
इंग्लैंड की लाइफ प्रेटी मच सिमिलर है टू ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। क्योंकि ऑब्वियसली कॉमनवेल्थ कंट्रीज में आता है और क्वीन जो है वो अल्टीमेटली अब अनफॉर्चुनेटली नहीं है, लेकिन जो उनके लॉज हैं वो प्रेटी मच सेम है। ठीक है। एंड तो अपार्ट फ्रॉम दैट जो स्ट्रक्चर भी उन्होंने बनाया वो एग्जैक्टली अगर आप लंदन और मेलबर्न को देखेंगे तो प्रेटी मच सेम आपको लगेगा। ठीक है। पर अपार्ट फ्रॉम दैट ऑस्ट्रेलिया में लोग कम हैं, अपॉर्चुनिटी ज़्यादा हैं। यूके अब जो है वो बहुत ज़्यादा सैचुरेटेड हो गया है, तो काफ़ी कम अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं। ठीक है। अच्छा, अगर कोई बाहर जाना चाहता है तो वो कौन कौन से पॉइंट्स हैं जो कि उनके अंदर होने चाहिए, उनके डॉक्यूमेंट्स में होने चाहिए, जिसकी बिना पर वो बाहर जा सकते हैं? देखिए, पहला तो ये कि आपने बाहर जाना है तो इंग्लिश टेस्ट देना लाजमी है, ठीक है। और मिनिमम आपकी रिक्वायरमेंट 6 ईच है। ओके। तो 4 मॉड्यूल्स होते हैं, रीडिंग, राइटिंग, स्पीकिंग, लिसनिंग। आपने चारों मॉड्यूल्स में 6 मिनिमम लाना लाजमी है। अगेन गैप्स नहीं होने चाहिए, लेकिन अगर डॉक्यूमेंटेशन है तो प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन आपके पास हो। नेम वेरिएशन ऑस्ट्रेलिया में चलता है, तो अगर आपने फॉर इंस्टेंस हमें काफ़ी चैलेंजेस आते हैं यूएस वीज़ास के लिए कि फादर नेम में डायलेक्ट डिफरेंट आ रहा है या सर नेम आ रहा है पासपोर्ट में, ऑस्ट्रेलिया अलाउज दैट वेरिएशंस। ओके। ऑब्वियसली आपने एक स्टैट है कि एफिडेविट देना है कि मेरे ये नेम वेरिएशंस हैं, तो ये चीज़ें आप बनवा सकते हैं। स्कैन डॉक्यूमेंट्स सारे हैं, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया ने एवरीथिंग जो है वो डिजिटाइज कर दी है, ऑनलाइन सारी चीज़ें हैं, कोई पेपर बेस्ड एप्लीकेशन नहीं है, तो आप खुद भी उसे ट्रैक कर सकते हैं। तो ये सबसे अच्छा है। देन ऑब्वियसली आपको फाइनेंशियली थोड़ा सा अपने आप को रखना पड़ेगा कि एटलीस्ट 10 से 15 लाख आपके पास होने चाहिए। मतलब आपको कितना बैंक बैलेंस शो करना पड़ेगा अकाउंट में? 10 से 15? 10 से 15 आपका इनिशियल कॉस्ट है टू फ्लाई। ओके। बैंक बैलेंस जो है वो 45 से 50 लाख तक। एग्जैक्टली। तो ये थोड़ा सा है आपको, लेकिन ये है कि सिंस अगर आप अच्छी यूनिवर्सिटी में अप्लाई करते हैं, फॉर इंस्टेंस हायर एजुकेशन के लिए, तो लेवल 1 यूनिवर्सिटी वोंट आस्क यू फॉर द फाइनेंशियल्स। ओके। तो आपने बैंक स्टेटमेंट शो नहीं करना। ठीक है। वाओ। तो ये एक बेनिफिट है अगर ऑस्ट्रेलिया आप जा रहे हैं तो। ओके। जॉब अपॉर्चुनिटीज कहाँ पर बेहतर हैं? कौन से मुल्क में बेहतर है? जॉब ऑस्ट्रेलिया में भी अब बेटर है, क्योंकि कोविड के बाद से थ्रू आउट द वर्ल्ड जो है वो काफी जॉब्स जो है वो अवेलेबल हैं, स्पेशली इन ऑस्ट्रेलिया। के ऑस्ट्रेलिया जो है 3 या 3.5 साल तक जो है वो बॉर्डर क्लोज था उनका, ओके। सो दे वर नॉट टेकिंग एनी इमिग्रेंट्स। सो काफी जॉब्स अवेलेबल हैं, वेरएज मैंने यूके में कहा कि सैचुरेशन बढ़ गया है, तो आई बिलीव के ऑस्ट्रेलिया एंड देन यूएस, दीज आर 2 कंट्रीज जहाँ पे जॉब्स अवेलेबिलिटी ज्यादा है। ओके। वाओ। बढ़ते हैं सोनिया की जानिब। सोनिया, हमें बताइएगा प्रोफेशनल लाइफ और पर्सनल लाइफ को कैसे मैनेज करती हैं? कैसे मैनेज करती हूँ? वेरी गुड क्वेश्चन। और देखें, इसमें सबसे पहले तो ये करना होता है कि वी रियली नीड टू मेक श्योर कि हम जो है वो अपने इर्द गिर्द के लोगों को भी ट्रेन करें। फॉर एग्जाम्पल यूजुअली हमारे पास जो फीमेल स्टाफ भी आ रही होती हैं, वो टीम मेंबर्स होते हैं, वो ये कहते हैं कि मैम यू नो सिंस आई गॉट मैरिड इट्स वेरी डिफिकल्ट कि मैं जो है वो दोनों लाइफ को बैलेंस कर सकूं, प्रोफेशनल भी और पर्सनल लाइफ को। आई ऑलवेज आस्क देम टू ट्रेन योर पीपल। इट्स नॉट जस्ट अबाउट ट्रेनिंग योर टीम कि आपके नीचे जो टीम काम कर रही है उनको कैसे काम करना है, बट योर फैमिली एज वेल। उनको ये चीज़ समझानी बहुत ज़रूरी है कि देखें आप भी काम कर रहे हैं, हम भी, मैं भी काम कर रही हूँ, राइट? तो दोनों को लेकर घर चलता है। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। और साथ साथ में ये कि उनको ये चीज़ समझानी और उनकी हेल्प लेनी बहुत ज़रूरी है। फॉर एग्जांपल अगर किसी के बच्चे हैं तो अगर आपके पेरेंट्स हैं या पेरेंट्स इन लॉ हैं तो वो उनका सपोर्ट बहुत ज़रूरी है। एंड फॉर मी टू बी ऑनेस्ट इट हैज़ बीन लाइक यू नो अ वंडरफुल जर्नी विथ माई पेरेंट्स इन लॉ एंड विथ माई फैमिली एज वेल, कि वहाँ से हमेशा बहुत सपोर्ट रहा है। तो वेन एवर आई एम वर्किंग, ऑफकोर्स दे आर एट होम एंड हैंडलिंग ऑल अदर स्टफ, तो फिर ये चीज़ें जो है वो थोड़ा सा आसानी है मेरे लिए, आसानी हो जाती है। इसी बात के साथ नाज़रीन लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। आपने कहीं जाना नहीं, देखते रहिए मुस्कुराती सुबह हमारे साथ मुस्कुराते हुए। वेलकम बैक टू द शो। आप लोग देख रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो जिसका नाम है मुस्कुराती सुबह। बढ़ते हैं अनिल की जानिब। अनिल, हमें बताइएगा एक आम आदमी के लिए जॉब अपॉर्चुनिटीज कौन से मुल्क में है? अच्छा, देखें, इसमें 2-3 चीज़ें हैं। करंटली अगर देखा जाए तो मिडल ईस्ट के अंदर लेबर के लिए, आम आदमी के लिए, क्योंकि आम आदमी की आप बात करें तो आप उस तबके की बात करें जो कि लेबर क्लास तबका है या जिनकी स्किल्स नहीं है, उनके लिए मेनली जो गल्फ कंट्रीज हैं वो ज़्यादा बेटर हैं, क्योंकि आपको वीज़ा अपॉर्चुनिटी ज़्यादा मिलती हैं, आपने बहुत ज़्यादा डॉक्यूमेंटेशन नहीं करना। अपार्ट फ्रॉम दैट यूरोप के कुछ कंट्रीज हैं, पर ऑब्वियसली मेरा पर्सनली एक्सपर्टीज उसमें नहीं है। ऑस्ट्रेलिया के लिहाज से मैं ये कहूँगा कि ऑस्ट्रेलिया को भी लेबर का क्लास जो है वो रिक्वायर्ड होता है, बट इन अ सेंस कि आपके पास ऑस्ट्रेलियन स्पॉन्सर होना चाहिए। अब काफ़ी लोग हैं, स्पेशली डार्विन या नॉर्दर्न टेरिटरी जो हमारा स्टेट है, वहाँ पे काफ़ी लेबर्स की रिक्वायरमेंट है।
دا اونلی تھنگ از کہ آپ نے obviously اگر آپ لیبر کلاس سے ہیں تو آپ نے obviously رجسٹرڈ مائگریشن ایجنٹ کے پاس جانا ہے, انہیں اپنا جو بھی اسکل ہے, چاہے آپ اگر یہ 10 بھی ہیں یا آپ لیبر کلاس بھی ہیں, تو obviously آپ سرٹن لیبر کلاس میں فال کرتے ہوں گے, ادھر آپ ڈرائیور ہوں گے یا آپ مکینک ہوں گے یا کسی بھی قسم کا آپ ٹریڈ کر رہے ہوں گے, تو آپ نے وہ چیز بتانی ہے اینڈ دین وی کین فائنڈ دا وے آؤٹ فار یو. اوکے, دیٹس ویری گڈ. بڑھتے ہیں سونیا کی جانب. سونیا بتائیے گا, بدلتے ہوئے ٹرینڈز ہیں, ہر فیلڈ میں ٹرینڈز بدل رہے ہیں, تو کنسلٹنگ فیلڈ میں بھی ٹرینڈز بدل رہے ہیں, اس کو کس طرح سے برقرار رکھنے کی کوشش کرتے ہیں اور رکھتے ہیں؟ ڈیفینیٹلی ہمارے پاس جو ہے وہ سی پی ٹیز ہوتی ہیں جو کہ ہمارے رجسٹرڈ مائگریشن ایجنٹ جو انیل ہیں وہ اس لائک یو نو سیمینارس کو اور ایونٹس کو اٹینڈ کرتے رہتے ہیں. تو آف کورس کیونکہ آسٹریلیا از ویری فیمس ناؤ ڈیز کے بہت زیادہ چینجز آ رہی ہیں ویزاز کی جو رولز وغیرہ میں بھی, تو وہ ہمیں وہ سی پی ٹیز جو ہیں وہ لینی پڑتی ہیں, وہ سیمینارز وہ ٹریننگز جو ہیں وہ ہمیں بار بار اٹینڈ کرنی پڑتی ہیں جسٹ ٹو میک شیور دیٹ ہم جو ہے وہ ان ٹرینڈس کے ساتھ یو نو کوپ اپ کر پائیں. تو ہاں, اور اس کے ساتھ پھر ہمیں وی ریئلی نیڈ ٹو میک شیور اینڈ وی ڈو میک شیور کہ پھر ہم جو ہے وہ اسی طریقے کے ایونٹس جو ہیں وہ اپنے کلائنٹس کے ساتھ کریں یا جو ٹو بی کلائنٹس ہیں ان کے ساتھ کریں, ٹھیک ہے, تاکہ ان کے پاس بھی اویئرنیس آئے. جو آپ نے ایک اور بھی بات پہلے کی تھی جو چیلنجز کی, یہی بات ہے کہ یہ جو چیلنجز آتے ہیں کہ ہمیں ہمارے جو ٹو بی کلائنٹس ہیں یا جو ہمارے پروسپیکٹیو کلائنٹس ہیں ان کو اس چیز کی اویئرنیس دلانا کے لیے ہمیں چیلنجز آتے ہیں ڈیفینیٹلی, کہ رجسٹرڈ مائگریشن ایجنٹ کے پاس جائیں, کوئی فراڈولنٹ چیزوں میں نہ پھنسیں یا ایسے ڈاکیومنٹس خود بھی نہ بنائیں, کیونکہ دیکھیں ایک بار وہ چلے تو جاتے ہیں لیکن پھر یہی ہے کہ پھر وہاں سے ڈپورٹ بھی ہوتے ہیں, پھر وہاں سے جو ہے وہ ریجیکشنز بھی آتی ہیں اور یہ ساری چیزیں. تو ان چیزوں سے بچنے, کیونکہ ایک بار آپ کسی کنٹری سے ڈپورٹ ہو گئے پھر آپ کو کوئی دوسرا کنٹری نہیں اٹھائے گا, نہ ہی کینیڈا, نہ ہی یو ایس اے اور نہ ہی یو کے. تو دس از سم تھنگ دیٹ وی ریئلی نیڈ ٹو میک شیور کہ رجسٹرڈ مائگریشن ایجنٹ گائز, ادروائز اگر کوئی بھی آپ کا لے لیتا ہے, کیونکہ دیکھیں رجسٹرڈ مطلب ہوتا ہے لائسنسڈ, ٹھیک ہے, اور لائسنسڈ اگر ہم کوئی بھی اس طریقے کا کام کریں گے ہمارے لائسنس پہ بات آتی ہے, ٹھیک ہے. تو وی نیڈ ٹو میک شیور کہ اگر تو ہم جو بھی کام کریں, جو بھی ایڈوائسز دیں, تو وہ پھر جو ہے وہ 100% ہو. جو رجسٹرڈ نہیں ہوتے تو پھر وہ آپ کو کوئی بھی ایڈوائس دے سکتے ہیں, وہ آپ سے کتنا بھی پیسہ لے سکتے ہیں. اور سم ٹائمز ہمارے پاس اس طریقے کی سچویشنز آتی ہیں کہ پیرنٹس آ کے کہتے ہیں کہ بیٹا یہ 15 لاکھ ہے, یہ 20 لاکھ ہے, پلیز ہمارے بچے کو جو ہے وہ آسٹریلیا بھیج دو. تو سم ون ہیز گیون یو دا منی جو کہ ان کی پوری زندگی کی کمائی ہے, رائٹ. تو یہ چیز ہمیں بہت, دیکھیں لائسنس ایک طرف ہوتا ہے لیکن وہی بات ہے کہ آپ کی پرسنل ایتھکس بھی کوئی چیز ہوتی ہے. تو جب آپ وہ کام کرتے ہیں نا کہ آپ کسی کا احساس کرتے ہیں کہ کسی نے آپ کو آ کے پورے وہ 15-20 لاکھ روپے دے دیے ہیں اور وہ یہ کہتا ہے کہ میرے بچے کو جو ہے وہ آسٹریلیا بھیجتے ہیں, تو وہاں پر جو ہے وہ وی ریئلی نیڈ ٹو میک شیور کہ ہم کوئی ایسا کام نہ کریں کہ جس سے جو ہے وہ اگلے کی زندگی جو ہے وہ مشکل میں آ جائے, پریشانی ہو. اچھا 8 سال آپ نے بتایا, ماشاءاللہ 8 سال سے آپ لوگ کام کر رہے ہیں, تو سکسیس ریشو کیا ہے؟ آپ نے ابھی تک کتنے لوگوں کو جو ہے وہ کتنے % لوگوں کو باہر بھیجنے میں؟ دیکھو سکسیس ریشو بہت اچھا ہے ماشاءاللہ. وہ ریزن بینگ کہ ہم ایسا کیس اٹھاتے ہی نہیں ہیں. یوزلی پیپل ڈو کم, یہاں پہ میں بار بار وہی فراڈولنٹ والی چیز پہ بات کروں گی کہ یوزلی پیپل ڈو کم اور دے سے کہ اچھا ہمارے جو ہے وہ ڈاکیومنٹس بنا دیں, ہمیں مطلب جانا ہے. تو ہم وہاں پر پھر اسٹاپ کر دیتے ہیں کہ نہیں, نہ ڈاکیومنٹس بن سکتے ہیں, نہ ہی آپ کا جو ہے وہ اکاؤنٹ پہ کافی بات ہوتی ہے کہ جی لائک یو نو پیسے ڈلوا دیں اور یہ کر دیں تو ہم یو نو چلے جائیں یا کیا. لیکن وی نیڈ ٹو میک شیور کہ ہم اس طریقے کی کوئی چیزیں نہ کریں اور نہ ہی اس طریقے کا کوئی کیس لیں جس پہ ہمیں جو ہے وہ بعد میں ریجیکشنز کے بہت زیادہ لائک یو نو ریجیکشنز فیس کرنی پڑیں. تو ماشاءاللہ اس حساب سے پھر ہمارا سکسیس ریشو بھی بہت اچھا ہے. اف یو ریئلی وانٹ ٹو نو تو آپ ہمارے فیس بک پیجز ہیں یا ہمارے جو جتنے بھی سوشل میڈیا پیجز ہیں وہاں پہ آپ کو ٹائم ٹو ٹائم ہمارے ویزا گرانٹس دکھ رہے ہوتے ہیں, تو وہاں پہ جا کے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ماشاءاللہ ریشو بہت اچھا ہے ماشاءاللہ. اچھا انیل ہمیں یہ بتائے گا کہ اسکیمز سے کس طرح بچیں, کویکس سے کس طرح بچیں؟ تو اسکیم سے یہ ہے کہ فرسٹ آپ نے اویئر ہونا ہے, جیسے کہ میں نے پہلے بھی کہا اور میں بار بار اس لیے اس کو ریپیٹ کر رہا ہوں کیونکہ اویئرنیس کرنا بہت ضروری ہے. ایگزیکٹلی, کیونکہ آپ جیسے سونیا نے بھی کہا اور آپ نے کہا کہ آپ کے پیرنٹس کی ہارڈ ارن منی ہوتی ہے, یا آپ اگر خود مائگریشن کے لیے جا رہے ہیں تو 10-15 لاکھ 20 لاکھ از اے بگ اماؤنٹ ان پاکستان. تو سب سے پہلے تو آپ نے اویئر ہونا ہے اور ایجوکیٹ ہونا ہے. اس کے لیے اوبیسلی آپ نے ڈفرینٹ انٹرنیٹ پہ اپنے آپ کو ریسرچ کرنا ہے. جب آپ ویل ایجوکیٹڈ یا ریسرچڈ ہوں گے تو کسی بھی ایجنٹ کے پاس آپ جائیں گے تو وہ آپ سے اگر کوئی آپ کو گائیڈ بھی کر رہا ہے, کنسلٹ کر رہا ہے کسی بھی انفارمیشن کے لیے, تو آپ اس کو کاؤنٹر کر سکتے ہیں کہ میں نے تو اس طرح سے پڑھا تھا, آپ مجھے ایسا بتا رہے ہیں. اور یہ اٹس اے 2-way کمیونیکیشن. تو ہم اپنے کلائنٹس کو یہی کہتے ہیں کہ آپ ہمارے پاس آ رہے ہیں تو آپ پہلے اپنی ریسرچ کر کے آئیں
ٹھیک ہے. ایسا نہیں ہے کہ ہمارے اگر ایجنٹس ہیں یا میں بھی کوئی بات کر رہا ہوں تو آپ اس کو کاؤنٹر نہیں کر سکتے, پہلی چیز ہی. تو اس طرح سے آپ اسکیم سے بچ سکتے ہیں. سیکنڈ یہ کہ آسٹریلین امیگریشن کی میں اس لیے بات کر رہا ہوں کیونکہ وہ ڈیجیٹائز ہو گیا ہے, تو آپ اپنی ایپلیکیشن کو ٹریک کر سکتے ہیں. کافی ایجنٹس یہ کہتے ہیں کہ ہم نے آپ کی ایپلیکیشن ڈال دی ہے, ویئرز وہ ایپلیکیشن کبھی سبمٹ ہوئی نہیں ہوتی. So then you can ask for a tracking number, یا آپ آن لائن امی اکاؤنٹ میں جا کے اس کو ٹریک کر سکتے ہیں کہ آپ کی ایپلیکیشن either سبمٹ ہوئی یا نہیں ہوئی. اور کافی بار یہ بھی ہوتا ہے کہ ایپلیکیشن لانچ کرنے کے بعد بھی آپ کو ریئلائز ہوتا ہے کہ فیک انفارمیشن ایپلیکیشن میں گئی ہیں, یا ڈاکیومنٹس آپ نے وہ نہیں دیے اور وہ ایجنٹ سے سبمٹ کیے. سو وہ بھی آپ ٹریک کر سکتے ہیں, اپنے ڈاکیومنٹس بھی دیکھ سکتے ہیں کہ کون سے ایپلیکیشن میں سبمٹ ہوئے ہیں. سو دیز ویز جو ہے آپ کر سکتے ہیں. اور اگر کمپنیز اچھی ہیں, ہماری طرح اگر رجسٹرڈ مائگریشن ایجنٹس ہیں, سو وی ول گیو یو دا پراپر کلائنٹ فی ایگریمنٹ, ہم آپ کو ٹیکس انوائسز دیں گے. یہ ساری چیزیں بہت امپورٹنٹ ہوتی ہیں. آپ وربل یا اورل کمٹمنٹ میں اپنے پیسے یا کوئی بھی ایسا ڈاکیومنٹ ایجنٹ کو مت سبمٹ کروائیں جو آگے چل کے آپ کے لیے مشکل ہو جائے, کیونکہ وہ کسی اور وے میں بھی اس کو یوز کر سکتے ہیں. ایگزیکٹلی. اور اپنا ملک تو یہاں پر تو ہم بادشاہ ہوتے ہیں, وہاں کا تو ہمیں کچھ پتہ ہی نہیں ہوتا کہ وہ کیا رہا ہے. وہاں پہ رولز اینڈ ریگولیشن ساری چیزیں بہت پرفیکٹ ہیں, تو ذرا دیکھ کے اور سوچ سمجھ کے یہ کام کیا کیجیے. اچھا مجھے بتائیے گا انیل, وہاں پر ایک دفعہ جب آپ پہنچ گئے, آپ لوگ جن کو بھی لے کے جاتے ہوں گے, ویزا اپرووڈ ہو گیا, چلے گئے, دین اس کے بعد آپ لوگ لک آفٹر کرتے ہیں؟ بالکل. سو جیسے ہم نے کہا ہماری میلبرن میں بھی آفس ہے, سو دیٹس دی ہیڈ آفس. سو جنرلی ہمارا یہ موٹو ہے کہ جب آسٹریلیا آپ آ گئے, اب ٹل اگر آپ نے پرماننٹ ریسیڈنسی یا سٹیزن شپ اپلائی کرنی ہے تب تک ہم آپ کو سروسز پرووائڈ کرتے ہیں. تو ہماری آفیسز کھلی ہیں, جو وہاں آتے ہیں وہ ہم سے فردر کنسلٹ کرتے ہیں کہ آگے کیا کرنا ہے. اور یہ تھرو آؤٹ دا لائف ٹائم پروسیس ہے, کیونکہ آپ جاتے ہیں پھر آپ اپنے پیرنٹس کے وزٹر ویزاز ڈالتے ہیں, آپ کے ایکسٹینڈیڈ فیملیز ہیں ان کو آپ سے مل رہے ہیں تو وزٹر ویزاز ہوتے ہیں. دین آپ کے بھائی بہن ہیں انہیں پرماننٹ جانا ہے تو اس کے لیے بھی وہ کانٹیکٹ کرتے ہیں. تو ایک تھرو آؤٹ لائف ٹائم پروسیس ہمارا چلتا ہے. سو کلائنٹ صرف ویزا نہیں لیتا, ان کے فردر جو بھی ایکسٹینڈیڈ فیملیز ہیں یا ان کو ایڈیشنل سروسز چاہیے وہ بھی ہم پرووائڈ کرتے ہیں. اوکے, واو, دیٹس ویری گڈ. اسی حسین بات کے ساتھ بڑھتے ہیں, گائیڈ لائن کے لیے ایک ویڈیو بھی ہے ہمارے پاس, دیکھیے اسکرینز پر, اور پھر آتے ہیں بات کرتے ہیں. جی ناظرین, ہم لوگ واپس آ چکے ہیں. اچھا ہمیں بتائیے گا سونیا, فیوچر گولز کیا ہے؟ 2023 تو اب آ گیا ہے, تو اب کیا کیا پلان ہے, موڈ کیا ہے, مستقبل کے کیا پلانز ہیں آپ کے؟ انشاءاللہ مور فرینچائزیز, بٹ نیڈ ٹو میک شیور کہ جو ہماری کرنٹ سروسز ہیں اس پہ کوئی افیکٹ نہ آئے. تو یوزلی 8 سالوں میں لوگ جو ہیں وہ بہت زیادہ اسپینڈ کر لیتے ہیں چیزوں پہ, اور پھر اپنی کمپنیز بھی لائک اپنی فرینچائزیز بھی ایکسپینڈ کر لیتے ہیں. بٹ وی میڈ شیور کہ ہم ان چیزوں سے زیادہ جو ہے وہ ہم پرسنلائز سروسز پہ جائیں, اور ایسی کوئی بھی فرینچائزی نہ ہو ہماری کہ جس پہ پھر جو ہے وہ ہم زیادہ فوکس نہ کر پائیں ہماری سروسز پہ, ہمارے کلائنٹس پہ. تو اسی لیے انشاءاللہ ان فیوچر بہت جلد پلان ہے کہ ہمیں جو ہے وہ ڈفرینٹ برانچ آفیسز کرنی ہے اسٹف, لیکن سلولی اینڈ گریجولی انشاءاللہ. انیل ہمیں بتائیے گا کہ جن لوگوں کے رشتہ دار باہر ہیں, آسٹریلیا میں ہیں, یو کے میں ہیں, امریکہ میں ہیں, وہ لوگ کیا بلا سکتے ہیں اپنے رشتہ داروں کو پاکستان سے؟ کیونکہ ہمارے کچھ رشتہ دار باہر ہیں جو کہ ہمیں نہیں بلا رہے ہیں. جی بالکل بلا سکتے ہیں. ایک تو پہلا آپشن آپ کے پاس ہے کہ آپ وزٹر ویزا, ٹورسٹ ویزا ڈال سکتے ہیں. کافی لوگ اس بار جو ورلڈ کپ ہوا تھا T20, ماشاء اللہ پاکستان واز ان دا فائنل, کافی لوگ آئے تھے. ایون کافی لوگ انٹرٹینمنٹ انڈسٹری سے بھی وہاں آئے تھے, اسپیشلی جو ولاگرز ہیں سارے ہیں, تو وہ بھی کافی آئے تھے. اینڈ پرائیویسی کی وجہ سے میں بتا نہیں سکتا ہوں, but we have done few of the visas as well for few of the artists.
اور آپ کر سکتے ہیں. تو اٹس ناٹ کہ آپ کے فیملی ہونا وہاں لازمی ہے. آپ ڈفرینٹ شعبہ جات سے ہیں تو آپ ڈفرینٹ طریقے سے آسٹریلیا آ سکتے ہیں آن اے وزٹر ویزا فار اے ٹیمپرری ویزا. باقی کے پیرنٹس ہیں یا آپ کے جو پاکستان کے اندر ہیں اور آپ کی فیملی اوبیسلی ان آسٹریلیا ہے تو وہ بھی ان کو ایزیلی بلا سکتے ہیں. آن پیرنٹ ویزاز ہوتا ہے, پارٹنر ویزاز ہوتے ہیں, ایون چائلڈ ویزاز ہوتے ہیں. تو بہت سارے ایسے ڈفرینٹ ویزاز ہیں جس پہ آپ بلا سکتے ہیں. اچھا, ہمارے ملک کے بہت سے نوجوان ایسے ہیں جن کی یہ خواہشات ہوتی ہیں کہ آسٹریلیا یا کہیں کسی بھی ملک جائیں, باہر جا کر وزٹ ویزا پہ جائیں, پھر وہاں پر جا کے منگنی ہو جائے یا شادی ہو جائے, پھر وہ وہیں کے ہو جائیں. تو یہ کیا پروسیجر ہوتا ہے, اس میں اس کا کیا طریقہ کار ہے؟ اچھا دیکھیں, جنرلی یہ ہوتا ہے کہ جب آپ وزٹر ویزا پہ جاتے ہیں تو 2 قسم کی کنڈیشنز آپ کے وزٹر ویزا پہ ہوتی ہیں. پہلی کہلاتی ہے نو فردر اسٹے کنڈیشن, اور دوسری ہوتی ہے اگر آپ کی کنڈیشن نہیں ہے. تو اگر نو فردر اسٹے کنڈیشن ہے تو آپ کوئی ویزا آسٹریلیا جا کے پھر فردر اپلائی نہیں کر سکتے, آپ نے واپس آنا لازمی ہے. اگر نو فردر اسٹے کنڈیشن نہیں ہے تو آپ کے پاس کپل آف پاتھ ویز ہوتے ہیں. کافی لوگ وزٹر ویزا کو اسٹوڈنٹ ویزا میں کنورٹ کر لیتے ہیں, تو انہیں یونیورسٹی سے ایڈمیشن مل گیا وہاں جا کے, جو کہ ایزی پاتھ وے ہے. دوسرا یہ کہ اگر آپ کو اوبیسلی آپ کی شادی ہو جائے, اگر آپ کو کوئی پارٹنر مل جاتا ہے تو پھر اوبیسلی آپ پارٹنر ویزا بھی ڈال سکتے ہیں. ٹھیک ہے, مطلب جو ان کے لیے خوشی کی نوید ہے, بالکل جو لڑکے چاہتے ہیں کہ ان کی شادی ہو جائے, وہی زبردست. خواتین کو کیا کہنا چاہیں گی سونیا, کیونکہ آپ ماشاءاللہ ایک رول ماڈل ہیں تمام خواتین کے لیے, اپنی پرسنل لائف کو بھی مینیج کرتی ہیں, پروفیشنل لائف کو بھی بہت اچھے طریقے سے لے کے چل رہی ہیں, تو کیا کہنا چاہیں گی تمام بہنوں کو جو کہ دیکھ رہی ہیں؟ اچھا جی, میں تو صرف یہی میسج دینا چاہوں گی کہ دیکھیں اپنے ارد گرد کے جتنے بھی لوگ ہیں ان کو ٹرین کریں سب سے پہلے تو, کہ بھئی آپ بھی کام کر رہی ہیں اور آپ کا کریئر بھی اتنا ہی امپورٹنٹ ہے جتنا کہ کسی ایک اور آپ کے فیملی ممبر کا. ٹھیک ہے, سو دیٹ از اگین ویری امپورٹنٹ. اور سیکنڈلی یہ کہ ہار نہیں ماننی ہے, گھبرانا نہیں ہے آپ نے. ٹھیک ہے, اگر آپ کام کر رہے ہیں تو ڈیفینیٹلی آپ کام کرتے رہیے, اور دونوں چیزوں کو بیلنس لے کے چلیں. ایسا نہیں ہے کہ اگر آپ کام کر رہے ہیں تو گھر جو ہے وہ پیچھے رہ جائے گا یا پرسنل لائف جو ہے وہ پیچھے رہ جائے گی, ایسا نہیں ہے. وی ریئلی نیڈ ٹو لرن دیٹ کہ دونوں چیزوں کو بیلنس کر کے کس طریقے سے چلنا ہے. تو وہ ایک چیز سیکھنے, اور یہ تھوڑا سا صبر کے ساتھ اور پیشنس کے ساتھ آتی ہے, اور یہ تھوڑا سا جو ہے وہ ٹائم کے ساتھ آگے بڑھتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ پہلے سال میں ہی کہیں گے کہ نہیں جی ایوری تھنگ از بیلنسڈ آؤٹ, ایسا نہیں ہے. لیکن میرا جو سب سے زیادہ فار اے وومن میں یہ کہوں گی کہ اپنی صحت کا بھی خیال رکھیں. اگر وائٹامنس لینے ہیں یا یہ ساری چیزیں تو ان چیزوں کو اپنے ساتھ ساتھ رکھیں, اپنی زندگی کا ایک حصہ بنائیں. کیونکہ اگر آپ آج اپنی ہیلتھ کے لیے ٹائم نہیں نکالیں گے تو کل ہیلتھ آپ کو مجبور کر دے گی کہ آپ کو پھر بریک لینا ہی پڑے گا. تو یہاں پہ ہم جو ہے وہ بہت زیادہ مار کھا جاتے ہیں کہ کام کرنے بھی جاتے ہیں پھر پرسنل لائف کو بھی دیکھتے ہیں تو ہماری ہیلتھ بہت زیادہ جو ہے وہ سفر کرتی ہے. تو ان چیزوں پہ تھوڑا خیال رکھیں تاکہ دونوں چیزوں کو پھر بیلنس کر سکیں. یعنی ہمیں بتائیے گا, بہت سے لوگ یہ سوچتے ہیں کہ ہم نے اپلائی کر دیا, باہر جانا ہے ہم نے, اور بہت جلدی ہوتی ہے, مطلب یہ ٹائم ٹیکنگ ہوتا ہے, سب کو پتا ہے, لیکن کتنا ٹائم لگتا ہے؟ اچھا دیکھیں, اگر اسٹڈی پاتھ وے سے جا رہے ہیں تو ایڈمیشن جو پروسیس ہے وہ 1 سے 2 ماہ کا پروسیس ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد آپ ویزا ڈالتے ہیں, اور ویزا ڈالتے ہوئے آپ کو 2 سے 3 ماہ اور چاہیے. اب ڈپارٹمنٹ آف ہوم افیئرز جو آسٹریلیا کے ڈپارٹمنٹ ہے, دے مائٹ ٹیک اے بٹ لانگر ٹائم ایز ویل, ڈیپینڈز آن دا ورک لوڈ. اوکے, سو اگر سچویشن ورک لوڈ کی زیادہ ہے تو اٹ میں گو اپ ٹو 6 months ایز ویل. سو جنرلی آپ کنزرویٹیولی ہمیں یہی کہتے ہیں کہ آپ کو 3 سے 6 ماہ اپنے آپ کو دینے ہیں اس پروسیس کے لیے. ٹھیک ہے, تو یہ آپ کا اسٹوڈنٹ ویزا پروسیس. اگر آپ مائگریشن کی طرف جاتے ہیں تو یہ تھرو آؤٹ آپ کا جو ہے 12 مہینے کا پروسیس ہے. لائک 12 months یو نیڈ اٹ ان آرڈر ٹو اپلائی فار اے پرماننٹ ریزیڈنسی. اوکے, واو, دیٹس ویری گڈ. ناظرین, یہاں پر ٹائم ہو گیا بریک کا, آپ لوگوں نے کہیں جانا نہیں ہے, دیکھتے رہیے مسکراتے صبح ہمارے ساتھ مسکراتے ہوئے. آپ لوگوں نے انجوائے کیا گانا, سمجھ آیا؟ جی بالکل, تھوڑا بہت سمجھ آیا. اوکے ٹھیک ہے, مطلب تھوڑا بہت آپ کو سمجھ آیا, تھوڑا بہت ہمیں سمجھ آیا, یہ مرج کر لیتے ہیں تو سمجھ آ ہی گیا. تو اب مجھے بتائیے اپنے تجربے سے کیا سیکھا سونیا؟ ٹیم بلڈنگ آف کورس. جتنی ہم نے ماشاءاللہ 8 سال میں ٹیم بلڈنگ کی ہے اور جتنا لوگوں کو ساتھ لے کر چلنا سیکھا ہے, دیٹ از ویری امپورٹنٹ فار اینی بزنس, کیونکہ ون مین شو نہیں ہے. ٹھیک ہے, اور لوگوں کو اویئر کرنا سیکھا, لوگوں کے ساتھ چلنا سیکھا. سو دیٹ از سم تھنگ دیٹ آئی ہیو لرنڈ. اوکے, آپ کی ٹیم کتنے لوگوں پر مشتمل ہے انیل؟ ہمارے پاس آلموسٹ ابھی 35 to 40 کا اسٹاف ہے. ٹھیک ہے, یہاں پاکستان میں اور میلبرن میں بھی ہمارے پاس 10 سے 12 لوگ ہیں. جی. اوکے, پاکستان کتنی بار آنا ہوتا ہے؟ پاکستان ہم ایوری ایئر آتے ہیں کیونکہ آفس یہاں پر ہے تو وی ہیو ٹو مینیج دس ون. بٹ اس سال ہم 2 بار آ چکے ہیں کیونکہ کووڈ میں 3 سال تک ہم ٹریول نہیں کر پائے تھے. تو ہم انیشلی اسٹارٹ آف دس ایئر آئے اور اس کے بعد اب آئے اور اب ہم جا رہے ہیں.
اوکے اچھا جو لوگ جانا ویزا اپلائی کرنا چاہتے ہیں باہر ممالک کا, ہر کسی کی خواہش ہوتی ہے کہ کچھ نہ کچھ کر کے باہر پہنچ ہی جائیں, تو نیو کمرز کو کیا کہنا چاہیں گے, جو ہماری یوتھ ہے جو کہ ابھی نئے نئے جوان ہوئے ہیں, ان کو یہ اسکوپ ہوتا ہے کہ ہمیں باہر ہی جانا ہے, تو سب سے بیسٹ پلیٹ فارم کہاں پر آپ کو لگتا ہے کہ جاب کے لیے کون کون سی فیسلٹیز ہیں جو کہ فیسلیٹیٹ ہو سکتے ہیں وہ لوگ؟ دیکھیں پلیٹ فارم کے لیے اگر آپ نے ذہن بنایا ہوا ہے کہ آپ کو شروع سے آپ نے انیشلی بھی کہا کہ جو یوتھ ہے وہ چاہتی ہے کہ ہم باہر نکلیں, ٹھیک ہے, تو سب سے پہلے تو آپ نے اپنی انگلش کو امپروو کرنا ہے. ٹھیک ہے, انگلش کو امپروو کرنا تھرو آؤٹ آپ کی اسکولنگ ہے یا آپ یونیورسٹی جا رہے ہیں, کالجز جا رہے ہیں, تو وہاں پہ آپ اپنی انگلش کو فرسٹ امپروو کریں. سب سے پہلا تو یہ کام ہمیں کرنا ہے. ونس اس کے بعد آسٹریلین امیگریشن کے لیے مینلی یہ ہے کہ آپ کا اسکور اتنا زیادہ معنی نہیں رکھتا. اگر آپ 65 to 70% بھی لیتے ہیں اسکور ان یور لاسٹ کوالیفیکیشن تو شوڈ بی فائن. ٹھیک ہے, پلس اگر آپ ان دو چیزوں کو پہلے کر لیں گے تو آپ کے لیے آسٹریلیا جانا بہت ایزی ہو جائے گا کمپیریٹیولی, کہ اگر آپ کے کچھ گیپس ہیں یا آپ اسٹڈی نہیں کر پائے ہیں یا آپ نے اسٹڈی چھوڑ دیا ہے یا آپ کا انگلش اچھا نہیں ہے تو ریلیٹیولی آپ کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا. اوکے یہ تو ہو گئی پروفیشنل بات, اب آتے ہیں پرسنل بات پہ. شادی کیسے ہوئی یہ بتائیے. شادی کیسے ہوئی؟ شادی ایسے ہوئی کہ آئی تھنک ہی ہیز سین می سم ویئر, تو انہوں نے مجھے کہیں دیکھا تھا بیکاز وی بلونگ ٹو دا سیم کمیونٹی. سو پھر یہ چلے گئے تھے آسٹریلیا اور پھر وہاں سے انہوں نے جو ہے وہ اپنے ابو سے کہہ کے اور پھر رشتہ بھجوایا تھا. ارے ماشاء اللہ. اچھا دونوں ہسبینڈ وائف ایک ہی پروفیشن میں ہے, تو کیا کبھی پرابلم ہوتی ہے؟ سونیا کہتی ہے کہ میں بول رہی ہوں یہ بات صحیح ہے اور نیل کہتے ہیں کہ میں کہہ رہا ہوں یہ بات صحیح ہے, ایسا کبھی ہوتا ہے؟ ہوتا ہے, لیکن یہ بالکل امپاسبل نہیں ہے کہ نہیں ہوتا. لیکن پھر ہم نے اس چیز کو شروع دن سے ڈیفائن کیا تھا کہ اپنے اپنے ڈپارٹمنٹس ہیں, کیونکہ ہی لکس مور انٹو دی ٹیکنیکل سائڈ, جو کیونکہ ہی از اے رجسٹرڈ مائگریشن ایجنٹ, تو یہ جو ہے وہ ویزاز اور کاؤنسلنگ کی طرف زیادہ دیکھتے ہیں. سنس آئی ایم اے جنرل مینیجر تو میں مینجمنٹ سائڈ زیادہ دیکھتی ہوں. تو ہاں ڈیفینیٹلی اف ہی از گیٹنگ سم ویئر رانگ اور آئی ایم گیٹنگ سم ویئر رانگ تو وی آلویز ڈسکس, اور ایک ہیلدی ڈسکشن ہونا چاہیے. آئی بلیو ایز اے ٹیم بھی ہونا چاہیے, تو ہم ہیلدی ڈسکشن ضرور کرتے ہیں. لیکن الحمدللہ 8 سال میں ایسی نوبت نہیں آئی کہ بالکل ہی جو ہے وہ نیکسٹ لیول چیزیں ہو گئی. شکر ہے اللہ کا, ماشاءاللہ. ہاں ہم چیزیں ڈسکس ضرور کرتے ہیں, لیکن ٹرائی کرتے ہیں کہ ایک دوسرے کے ڈپارٹمنٹ میں بہت زیادہ لائک یو نو جو ہے وہ اپنے لیولز کراس نہ کرے. اوکے ہاں یہ اچھی بات ہے, یہ چیز پہ غور کرنا چاہیے. کتنے سال ہو گئے شادی کو؟ ماشاءاللہ 8 ایئرز ہو گئے. ماشاءاللہ, جب سے کمپنی کا انعقاد ہوا ہے جب سے ہی ماشاءاللہ شادی ہو گئی ہے. اچھا آپ کیا سوچتے ہیں جو لوگ, مطلب میں چاہتی ہوں کہ جو لوگ ایک ہی پروفیشن میں ہوتے ہیں اور اپنی گول سیٹ کرنا چاہتے ہیں کہ بھئی ہمیں یہ کرنا ہے, ہمیں یہ کرنا ہے, اور بہت پرابلمز ہوتی ہیں, آسان نہیں ہوتا ہے ایک پروفیشن میں آپ کو کام کرنا, تو ان کپلز کو کیا کہنا چاہیں گے؟ کیونکہ ماشاءاللہ آپ لوگ ایک بہت خوش کپل ہیں, الحمدللہ آپ کو اللہ پاک ہمیشہ اسی طرح خوش رکھے اور آپ کی جو زندگی میں اور آپ کو بہاریں دکھائے. تو کیا کہنا چاہتے ہیں جو کپلز جو ہے ایک ہی پروفیشن میں ہوتے ہیں ان کو؟ دیکھیں اوور دا نائٹ سکسیس نہیں ملتا, کیونکہ یہ زیادہ امپورٹنٹ ہے, یہ ریئلائز کرنا امپورٹنٹ ہے کہ اوور دا نائٹ کوئی سکسیس نہیں ہے. ہم نے بھی ہارڈ ورک کیا ہے. اب آپ دیکھیں ہم آسٹریلیا میں ہوتے ہیں, پاکستان آفس ہے, ہمیں 18 گھنٹے 16 گھنٹے دن میں کام کرنا پڑتا ہے. تو کام کرنے سے آپ نے چکنا نہیں ہے. دوسرا یہ ہے کہ آپ نے انڈرسٹینڈنگ آپس میں ہونی چاہیے. ہم ایک دوسرے کے ڈپارٹمنٹس میں زیادہ انٹروین نہیں کرتے, ٹھیک ہے, ہیلدی ڈسکشن ضرور کرتے ہیں. تو یہ ایک آپ کا فارمولا ہے جو آپ نے رکھنا ہے. پلس یہ کہ انڈسٹریز یا کریئر آپ جو ہے وہ چینج کر سکتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ اگر آپ نے, جیسے فار انسٹنس میں اپنی اگزامپل لوں کہ میں نے انجینئرنگ پڑھا ہوا ہے لیکن اب میں ہوں آسٹریلین مائگریشن میں, تو ایک کمپلیٹلی ڈفرینٹ فیلڈ ہے. ایگزیکٹلی. لیکن میں اب بھی یاد کرتا ہوں جو میں نے اپنا انجینئرنگ کرایا اس سے مجھے کتنا بینیفٹ ہوا ہے ٹورڈز دس آکوپیشن. پلس جو جرنل ریسرچ ہے دنیا کے اندر وہ یہ بھی ہے, اور آسٹریلیا میں پریڈومیننٹلی, کہ آپ جو ہے 3 سے 4 کریئر اپنے چینج کرتے ہیں تھرو آؤٹ دا لائف ٹائم, اور ایون اس سے زیادہ. تو اگر کریئر چینج کر رہے ہیں, اپنی انڈسٹری چینج کر رہے ہیں, تو اس کے لیے آپ نے کوئی افسوس کی ضرورت نہیں ہے کہ جو آپ نے پہلے کیا ہے اس سے کچھ ہو گیا. آپ بڑے بڑے ایگزامپلس لے لیں, ایون ہم میکڈونلڈس کی اس دن موویز دیکھ رہے جو میکرز کی مووی ہے, اس میں وہ 50 ایئرس پہ دے اسٹارٹیڈ میکڈونلڈس اٹسیلف. تو آپ دیکھیں کہ بڑی ایج پہ بھی آپ اپنی انڈسٹری چینج کر سکتے ہیں, اپنا کریئر پاتھ وے چینج کر سکتے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. تو جو لوگ نا امید ہو جاتے ہیں اور پرابلمس کا, تھوڑی بہت پرابلمس آتی ہیں اور اس سے نا امید ہو کے رک جاتے ہیں کہ نہیں بس اب یہ سفر تھم گیا, ان کو آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ کبھی بھی سفر تھمتا نہیں ہے, اسٹیپ ہمیشہ ایک اسٹیپ فارورڈ لیں اور انشاءاللہ آگے زندگی اور آپ کو خوشیاں دکھائیں گی. اچھا جو لوگ یہ سوچتے ہیں کہ بھائی کوئی بھی پروفیشن, جیسے آپ کا پروفیشن ہے بہت ایزی ہے, ہم اس پروفیشن میں آ جاتے ہیں اور پھر تو بھائی پیسہ ہی پیسہ ہوگا, ان کو کیا کہنا چاہتے ہیں کہ کتنا ٹف ٹائم آپ
आप लोगों ने देखा है जब आप अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे मौजूद हैं? अच्छा देखिए, होता ये है कि जब आप कोई काम कर रहे होते हैं तो वो आपको डिफिकल्टी लग रहा होता है, और जब सामने आप देखते हैं तो एग्जैक्टली 100% अग्री। बिल्कुल, तो वो मेनली ये कि इसमें सोशल मीडिया का भी है। ऑब्वियसली जो आपको चीजें नजर आती हैं वो फिल्टर्ड होके आती हैं, ठीक है, तो बैक एंड पे जो चीजें, जितनी मेहनत आप कर रहे होते हैं वो आपको नजर नहीं आ रही होती हैं। हर इंडस्ट्री का ये है चैलेंज है। जैसे फॉर इंस्टेंस हम सर्विस इंडस्ट्री में, तो हम अक्सर ये सोचते हैं कि हम सर्विस इंडस्ट्री में 16 घंटे 18 घंटे काम कर रहे हैं, तो हम कुछ और करते हैं। जब हम उनके चैलेंजेस और उनकी नेटिग्रिटी देखते हैं तो हमें समझ में आता है कि वो भी उतना ही फेस कर रहे हैं चीजों को। Exactly. और उन्होंने अगर एक चीज को उठाया है और सक्सेस तक पहुंचे तो उसके पीछे उनकी बहुत मेहनत है, बहुत स्ट्रगल है जी। तो वो मेहनत और वो स्ट्रगल आपने थ्रू आउट द अपनी लाइफ टाइम करनी ही करनी है। आप ऐसा नहीं सोच सकते कि जैसे मैंने कहा कि ओवर द नाइट कोई सक्सेस नहीं होता। आपने एवरी ईयर एवरी मिनट आपने अपने आप को इस तरह से अपने आप को ग्रूम करना है या प्रैक्टिस करना है कि आप सक्सेस लेते रहें। फेलियर्स भी आएंगे, फेलियर्स आर द पार्ट ऑफ द लाइफ। फेलियर आता है तो आपने उठ के वापस बाउंस बैक करना है। बिल्कुल ऐसा ही है। और क्या पैगाम देना चाहेंगी सोनिया, क्योंकि प्रोग्राम के पहले सेगमेंट का वक्त इख्तिताम पजीर हो गया, पता ही नहीं चला, क्या कहना चाहेंगी? देखिए, मैं कहूंगी कि इंटेंशंस अपनी क्लीन रखें, ठीक है। जब भी कोई भी काम करना है, जैसे अभी आपने भी यही चीज पूछी कि किस तरीके से लेकर चलते हैं, तो अपनी इंटेंशंस क्लीन रखें, ठीक है। अगर जब आपकी नीयत साफ होती है ना, तब आपके लिए काम फिर आसान हो जाता है, मंजिल आसान होती फिर है, मंजिल आसान हो जाती है। फिर जब फिर आप ये देखा देखी में और इन चीजों में नहीं जाते हैं, ऑफ कोर्स चैलेंजेस आते हैं, डेफिनेटली ओवर द नाइट कोई चीज नहीं होती, जैसे अनिल ने कहा, लेकिन जब आपके इंटेंशंस अच्छे होंगे तो फिर स्टेप बाय स्टेप खुद ऊपर वाला भी मदद करता है। बिल्कुल बेशक। क्या कहना चाहेंगे अनिल, क्या मैसेज देना चाहेंगे आप? मैं ये कहूँगा कि हिम्मत नहीं हारनी और घबराना नहीं है, ठीक है। सो इफ़ यू रियली वांट टू गो स्टडी अब्रॉड, तो सबसे पहले अपनी रिसर्च करें, अवेयर हों, बहुत जल्दी फैसले मत करें, लोगों से मशवरा करें। आपके इर्द गिर्द जो आपको लगता है कि ये आपके खास दोस्त हैं या आपके पेरेंट्स हैं जो आपके लिए वेल विशर्स हैं, उनसे जरूर उस चीज को डिस्कस करें। हो सकता है पाकिस्तान में भी आपका करियर हो, ऐसा नहीं है कि आपने स्टडी अब्रॉड कर लिया या इमिग्रेशन करनी है अब्रॉड के लिए। अपार्ट फ्रॉम अगर आपने प्लान बना ही लिया है तो ऑब्वियसली फिर आप प्रॉपर गाइडेंस लें, स्टेप बाय स्टेप चलें। एंड अगेन जैसे सोनिया ने बात की, आपका इंटेंशन और इंटेंट जो है वो साफ होना चाहिए। अगर इंटेंशन अच्छा है और अल्लाह ने आपके लिए रखा है कि आप अब्रॉड जाएं तो फिर डेफिनेटली होगा, नहीं तो फिर आप जितनी भी कोशिश कर लें नहीं हो सकता। बिल्कुल ऐसी बात है। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों ने अपने बिजी शेड्यूल में संभालिए, टाइम निकाला। और यहाँ पर नाज़रीन ये बात तो क्लियर है कि अगर आपको ऑस्ट्रेलिया जाना है तो आपने अदील से जरूर रब्ता करना है, अनिल से जरूर रब्ता करना है। अनिल का नंबर स्क्रीन पे, सोनिया का नंबर भी स्क्रीन पे चल रहा है, आप लोग जा सकते हैं और दीगर मालूमात भी आप कॉल करके हासिल कर सकते हैं। यहाँ पर टाइम हो गया है आपको ये बताने का कि जनाब यूट्यूब पर भी हमारा जो मेट्रो का चैनल है यूट्यूब का, वो भी वापस से आ चुका है। पहले तो हैक हो गया था, उसके बाद अब वापस आ गया, तो आप लोग डेली देख सकते हैं हमारा यूट्यूब पे मुस्कुराती सुबह, वहां से जाकर देखें। बहुत अच्छे अच्छे प्रोग्राम आपकी मोहब्बत के लिए अपलोड करते हैं डेली, ताकि आपकी इस्लाह और आपका अवेयरनेस फराहम हो। यहाँ पर टाइम हो गया है ब्रेक का, पहले सेगमेंट का इख्तिताम हो रहा है।